اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के इस सबक में हम सीखेंगे सूरतुल कहफ की आयत नंबर 16 से 16 नंबर आयत है सूरतुल कहफ और पारा नंबर 15 है सुबहानल्लज़ी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ ينشر لكم ربكم من رحمته هيا زبر هيا همزة زير هيئ ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم
فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. इस लफ्ज़ पर जो है कुरान मजीद हरूफ के एतबार से आधा हो चुका, यानी या और ता। यहाँ पर जो है हरूफ को अगर तकसीम करें तो या की तरफ आधे हरूफ और ता की तरफ आधे हरूफ। निस्फ़ कुरान हरूफ के एतबार से, हरूफ की गिनती के एतबार से यहाँ निस्फ़ कुरान, आधा कुरान हुआ। इन्नहुम इन यज़हरू अलैकुम यरजुमूकुम औ युईदूकुम फी मिल्लतिहिम वलन तुफ्लिहू इज़न अबदा वकज़ालिक अअसरना अलैहिम लियअलमू अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन व अन्नस्साअत ला रैब फ़ीहा इज़ यतनाज़ऊन बैनहुम अम्रहुम फ़क़ालू बुनू अलैहिम बुन्याना रब्बुहुम अअलमु बिहिम क़ाल अल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्न अलैहिम मस्जिदा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।